अस्सलाम वालेकुम। चॉइस न्यूज़ खुसूसी रिपोर्ट में आपका खैर मक़दम। आप हैं एडिटर इन चीफ चॉइस न्यूज़ मोहम्मद महमूद अतहर के साथ। पेश खिदमत है ये खुसूसी रिपोर्ट। तो हज का पहला दिन 8वीं ज़िलहिज्जा होता है। उस दिन करने के दो अहम तरीन काम है। एक काम हज का पहला फर्ज एहराम बांधना है, नीयत करके तलबिया पढ़ना जो हज का पहला फर्ज है। और इस फर्ज से, इस काम से हज शुरू होता है। हज तमत्तु करने वालों के लिए 8वीं ज़िलहिज्जा के दिन नमाज फजर के बाद या उससे पहले भी नीयत करके तलबिया पढ़ना और हज में हज शुरू करने वाले बन जाना। अलबत्ता जो लोग पहले से हज क़िरान में हैं और हज इफराद सिर्फ हज की नीयत से एहराम बांधे हैं, तो वो लोग तो ऑलरेडी एहराम में रहेंगे। तो 8वीं ज़िलहिज्जा जो हज का पहला दिन है, उस दिन तमाम हाजियों को नमाज फजर के बाद ही हुदूद हरम के अंदर उस दिन एहराम बांधने वालों के लिए हुदूद हरम के अंदर आप कहीं से भी हज का एहराम बांध सकते हैं। बेहतर है, आसानी अगर है तो मस्जिद हराम से हज का एहराम बांधे, वरना जिसको जहां सहूलत, जिसका जहां पर क़ियाम है, वो वहीं से, जैसे मक्के शहर में और मस्जिद हराम के करीब के बिल्डिंगों में रहने वाले, होटलों में रहने वाले, अपनी अपनी होटल, अपनी अपनी बिल्डिंग या मस्जिद हराम से या मस्जिद हराम से दूर रहने वाले अजीजिया है और उसके अतराफ अकनाफ के रहने वाले, वो लोग अपनी अपनी बिल्डिंगों में यानी अजीजिया से, जियाफा से, कहीं से भी हुदूद हरम से आप क्या कर सकते हैं, हज का एहराम बांध सकते, बांध लेना चाहिए। और हमने एहराम बांधने का जो मसनून तरीका आपको पहले से बताया है, उसको अच्छी तरह ज़हन नशी कर ले और उसके हिसाब से आप लोग क्या कर ले, हज का एहराम बांध ले, यानी बदन को पाक कर ले, गुस्ल कर ले, 2 रकात तहियतुल एहराम पढ़ ले, उसके बाद क्या कर ले, नियत और तलबिया पढ़ ले। और अगर किसी वजह से हमारी माँ और बहनों में से बाज की हालत उस दिन नमाज न पढ़ने की हो, कुदरती उज़्र लायक हो जाए, जिस उज़्र की वजह से उनके लिए नमाज माफ हो जाती है हमेशा के लिए, और इस उज़्र की वजह से वक्तिया तौर पर रोजे भी माफ हो जाते हैं। अगर ऐसी कोई हालत तुम्हारी बहनों में से किसी पर तारी हो जाए तो परेशान नहीं होना कि उसी हालत में आप लोग गुस्ल करके, पाकी का तो गुस्ल नहीं है, गुस्ल कर ले और उसी हालत में आप लोग क्या कर लें, नियत और तलबिया पढ़कर एहराम बांध ले। और उसके बाद पूरे मनासिक के हज अदा कर सकते हैं। उसी हालत में, नमाज न पढ़ने की हालत में मिना को जा सकते, मिना से अरफा को जा सकते, अरफा से मुज़दलिफा को आ सकते, फिर मुज़दलिफा से जमरात को जा सकते, फिर मिना को आ सकते। अलबत्ता जब तवाफ़ ज़ियारत करने का वक्त आ जाए तो आप तवाफ़ ज़ियारत नहीं कर सकते, इंतजार करना पड़ेगा आपके पाक होने का, नमाज पढ़ने की हालत में आने का इंतजार करना पड़ेगा। अगर इंतजार करते करते 12 की मगरिब भी हो जाए और 13 भी हो जाए तो कोई गम की बात नहीं, कोई फिक्र की बात नहीं। जब भी आप नमाज पढ़ने की हालत में आ जाए तो उस वक्त आप क्या करना, तवाफ़ ज़ियारत के लिए जाना। 12 की मगरिब तक तवाफ़ ज़ियारत अदा न करने की वजह से आप पर कोई दम वाजिब
نہیں ہوتا. یہ صرف عورتوں کے لیے خاص مسئلہ ہے. عذر شرعی کی وجہ سے، قدرتی عذر کی وجہ سے جس خاتون کا طواف زیارت 12 کی مغرب کے بعد ہو جائے تو ایسے خاتون کو دم دینے کی ضرورت نہیں ہے. تو حج کا پہلا دن 8ویں ذی الحجہ ہے. اس دن سارے حاجیوں کو احرام باندھ کر، یعنی حج کا پہلا فرض ادا کر کے دوسرا کام یہ کرنا ہے کہ مینا کے لیے روانہ ہونا ہے. مینا کے لیے روانہ ہونا ہے. 8 تاریخ نماز فجر کے بعد سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مینا کے لیے روانہ ہوئے تھے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ سے حج کرنے کے لیے آئے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کیے تھے؟ مکے میں قیام کرنے کے بعد 8 تاریخ 8ویں ذی الحجہ کو مینا کے لیے روانہ ہوئے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. تو ہم کو بھی چاہیے کہ 8ویں تاریخ کے دن ہم لوگ کیا کریں؟ مینا کے لیے روانہ ہو جائے. اور اگر اس سے پہلے انتظامیہ آپ کو 7 تاریخ کا دن ختم ہونے کے بعد یا 7 تاریخ کے دن میں ہی یا 8 تاریخ کی رات میں ہی آپ کو کیا کر لیں، اگر مینا کو لے کر چلے جائیں تو آپ کیا کر سکتے؟ اس سے پہلے بھی آپ احرام باندھ لے سکتے، باندھ لینا چاہیے. آج کے دن مینا کا قیام جس کے لیے ہم لوگ جا رہے ہیں، یہ حج کی سنتوں میں اہم ترین سنت ہے. مینا کا قیام، حالانکہ ہم جانتے ہیں کہ سنت ایک ایسی چیز ہے اگر آسانی سے کر سکے تو ثواب ہے، اور اگر کسی وجہ سے نہیں کر سکے تو حج پر اس کا کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن حج کی سنتوں میں قیام مینا کا اسٹے یہ بڑی اہمیت کی حامل سنت ہے. اور ہم سب کو مل کر 8ویں ذی الحجہ اور 9ویں ذی الحجہ کا دن تو ہم عرفات میں گزارتے ہیں، کچھ حصہ تو مینا میں گزرتا ہے، اس کے بعد باقی حصہ ہم کو میدان عرفہ میں گزارنا ہے. پھر اس کے بعد عرفہ کی رات ہم کو مزدلفہ میں گزارنا ہے. پھر 10 تاریخ سے 10ویں ذی الحجہ کی نماز فجر کے بعد سے ہم کو پھر مینا کا قیام، پھر مینا کو آنا ہے، پھر وہاں سے جمرات کے لیے جانا ہے. پھر 10 11 12 یہ 3-4 دن یہ پورے کے پورے ہم کو کیا کرنا ہے؟ مینا میں قیام کرنا ہے. تو جتنے دن اور جتنے راتیں سوائے عرفات کی رات جو مزدلفہ میں گزرتی ہے وہ رات کو چھوڑ کر باقی ساری راتیں ہم سب کو مینا میں گزارنا ہے. یہ بات اچھی طرح ذہن نشی کر لیں. کیا خالی دن کا 9ویں ذی الحجہ کا دن اور عرفات کی رات مزدلفہ کی رات چھوڑ کر باقی جو 10 تاریخ ہے 11 تاریخ ہے 12 تاریخ ہے اور حج کا پہلا دن 8ویں ذی الحجہ ہے، اس کا دن ہے اور اس کی رات ہے، یہ ساری چیزیں ہم کو کہاں پر گزارنا ہے؟ مینا میں گزارنا ہے. البتہ مینا کا قیام فرض تو نہیں ہے، واجب تو نہیں ہے، لیکن جہاں تک ہو سکے اگر کسی کو واقعی آخر درجے کا عذر نہیں ہے تو اسے تمام لوگوں کو جہاں تک ہو سکے اس کا بڑا اہتمام کرنا چاہیے، کیونکہ مینا ایک مقدس وادی ہے. مینا ایک مقدس وادی اور انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا مسکن رہا ہے. مینا میں مسجد خیف ہے جہاں پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام فرمایا تھا، اور اس مسجد بہت قدیم مسجد ہے جہاں پر کئی انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے نمازیں ادا کی ہے، جس میں حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر بھی آتا ہے.
اور مینا کی وادیوں میں حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر بھی گزر بھی ہوا تھا، اور ایک موقع سے جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام سے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام جو جنت سے نکالے گئے تھے، اور حوا علیہ الصلوۃ والسلام اور آدم علیہ الصلوۃ والسلام بچھڑ گئے تھے، تو ساری دنیا کا چکر لگاتے لگاتے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام مینا کی وادیوں سے بھی گزر رہے تھے، تو حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات ہو گئی۔ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام پوچھا، اے آدم تمہاری آرزو اور خواہش کیا ہے؟ تو آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا میری آرزو اور خواہش اور تمنا ہے کہ میں جنت میں دوبارہ چلا جاؤں، کیونکہ جنت سے نکلے ہوئے تھے، تو انہوں نے خواہش کا اظہار کیا، تو اس جگہ کا نام مینا ہے۔ تو مینا کو مینا اس وجہ سے بھی کہتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس جگہ پر، اس زمین پر کیا کیے تھے؟ دوبارہ جنت حاصل کرنے کی تمنا ظاہر کی تھی، اس لیے بہت مقدس وادی ہے، بہت پاکیزہ وادی ہے۔ اور جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے لختے جگر حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ کی بارگاہ میں قربان، جان کی قربانی، جان کا نذرانہ پیش کرنے کا حکم دیا خواب کے ذریعے، تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے لختے جگر کو لے کر مکہ المکرمہ سے کہاں پر تشریف لائے تھے؟ اسی مینا کی وادی میں تشریف لے آئے تھے۔ یہی وہ مقام ہے جہاں پر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے لختے جگر کو کیا کیا تھا؟ اللہ کی بارگاہ میں حقیقت میں قربان کرنے کے لیے تیار ہو گئے تھے، آمادہ ہو گئے تھے، اور گردن پہ چھری بھی چلا دی تھی، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے بدلے میں ایک دمبا ذبح کر دیے تھے۔ تو وہ مقام کیا ہے؟ مینا ہے۔ تو اس لیے بہت مقدس وادی ہے، اس لیے ہم سب کو اگر کسی کو واقعتاً بہت بڑا عذر نہ ہو تو ہی وہ آدمی کیا کرنا چاہیے؟ ہاں، مینا کے قیام کو ترک کرنا چاہیے، ورنہ تو ہر آدمی کو جہاں تک ہو سکے مناسک حج ادا کرنے کے بعد جتنا بھی وقت گزرے، دن کا حصہ ہو یا رات کا حصہ ہو، ہم سب کو مل کر کہاں پر گزارنا چاہیے؟ مینا میں گزارنا چاہیے۔ یہ بات اچھی طرح نوٹ کر لیں۔ حج کا پہلا دن 8ویں ذی الحجہ احرام باندھ لیے، اور احرام باندھ کر ہم سب کو مینا آنا ہے، اور مینا آ کر 8ویں ذی الحجہ کی نماز ظہر، نماز عصر، نماز مغرب، نماز عشاء اور 9ویں ذی الحجہ کی نماز فجر، یہ 5 نمازیں اگر ہم کو موقع ملے تو مینا میں پڑھنا چاہیے، سنت ہے۔ اور اگر اس سے پہلے آئے تو اور بھی زیادہ نمازیں مل جاتی ہے، اور اگر رات میں نکل جائے تو نماز فجر چھٹنے کے چانسز رہتے ہیں۔ تو الغرض جتنی بھی نمازیں ہم کو مینا میں ملے 8ویں ذی الحجہ کے، تو ہم سب کو مل کر کیا کرنا چاہیے؟ اپنے اپنے ٹینٹوں میں رہ کر نماز پڑھنا چاہیے۔ نمازوں کا اہتمام تو کرنا ہی کرنا ہے۔ البتہ ایک مسئلہ ہے کہ جو لوگ مینا آنے سے پہلے، قیام مکہ کے مینا جانے سے پہلے، مینا پہنچنے سے پہلے جس کے 15 دن مکمل ہو گئے، 15 ڈیز کمپلیٹ ہو گئے، تو ایسا آدمی کیا ہو جاتا ہے؟ ایسا آدمی مقیم ہو جاتا ہے۔ تو ایسے آدمی کو مکمل نماز پڑھنا ہے، اور اگر 15 دن سے کم ہے، 15 دن سے کم ہے، مینا پہنچنے سے پہلے 15 دن سے کم کا قیام ہے، تو ایسے ہر آدمی کو نماز قصر کرنا ہے، 4 رکعت والی نماز 2 رکعت پڑھنا ہے۔ یہ مسئلہ اچھی طرح ذہن نشی کر لے۔ پھر سے ایک مرتبہ بتا دیتا ہوں کہ مینا پہنچنے سے پہلے جس حاجی کے مکہ المکرمہ میں رہتے ہوئے 15 دن اگر مکمل ہو گئے، تو ایسا آدمی مینا پہنچ کر بھی، عرفات پہنچ کر بھی، مزدلفہ پہنچ کر بھی وہ پوری نماز پڑھے گا، 4 رکعت والی 4 پڑھے گا۔ اگر کسی کے مینا پہنچنے سے پہلے 15 دن مکمل نہیں ہوئے، 15 دن مکمل نہیں ہوئے، تو ایسے حاجی مینا میں، مزدلفہ میں، عرفات میں اپنی نمازوں کا قصر کرے گا، یعنی 4 رکعت والی نماز 2 رکعت پڑھے گا۔ بات سمجھ میں؟ چلیے، اس دن کرنے کے کام اور کیا ہے؟ صرف نمازوں کے وقت میں نمازیں پڑھ لینا،
اور तलबिया चूंकि शुरू हो चुका है, एहराम बांधते ही नीयत और तलबिया पढ़ते ही कसरत से हमको क्या करना है, मीना में तलबिया पढ़ते रहना है, उठते बैठते चलते फिरते। हाँ, मर्द हजरात जरा जोर से और खवातीन आहिस्तगी के साथ सिलो ओली क्या करते रहना है, तलबिया पढ़ते रहना है। और अगर दरमियान में कुरान मजीद की तिलावत और दरूद शरीफ अगर आप पढ़ना चाहें तो पढ़ लें, और दीगर कोई बयानात का सिलसिला है तो बयानात सुन ले। लेकिन कोशिश ये करे कि हम सबका वक्त मीना में अच्छी तरह गुजरे और हम अच्छी तरह गुजारने की कोशिश करें। सीरियसली हम सबको मिलकर क़ियाम मीना का क़ियाम बेहतर से बेहतर अंदाज में गुजारना, गैर जरूरी सरगर्मियों में, अननेसेसरी एक्टिविटीज में इन्वॉल्व होकर और मसरूफ होकर क़ियाम मीना को मुतासिर नहीं करना। याद रखिए, जितना आपका अच्छा वक्त मीना में गुजरेगा आपके हज पे उतना इम्पैक्ट पड़ेगा, उतना अच्छा असर पड़ेगा। और अगर हमारा वक्त अच्छा नहीं गुजरेगा तो आपके हज पर इसका असर पड़ सकता है। इसलिए आप लोगों से दरख्वास्त है कि आप पहले से माइंडसेट कर लीजिए, रिप्लान हो जाइए, मेंटली प्रिपेयर्ड हो जाइए कि हमको क्या करना है। मीना का जितना भी वक्त मिले, चाहे दिन का हिस्सा मिले या रात का हिस्सा मिले, हम गैर जरूरी सरगर्मियों में अपना वक्त खराब नहीं करेंगे। और खास तौर पर खवातीन के लिए हम ये मशवरा देते हैं और ये तरकीब दिलाते हैं कि खुदा के वास्ते आप गैर जरूरी सरगर्मियों में न पड़े, बल्कि अपनी अपनी इबादत में लगे रहें। करना कुछ नहीं है, उस दिन आराम करना है, नमाज़े वक्त पे पढ़ना है, तलबिया पढ़ते रहना है, जिक्र अस्कार में मशगूल रहना है। गैर जरूरी गपशप से अपने आप की हिफाजत करें। और इस बात का भी ख्याल कर लें कि अगर किसी के टेंट में पर्दे का माकूल इंतजाम नहीं है तो उनको अपने अपने तौर पर पर्दे का इंतजाम कर लेना चाहिए। इंतजामिया जो इंतजाम कर सकता था कर चुका होगा, और अगर इंतजामिया में कोई कमी रह गई तो आप उसका बहाना नहीं करना, बल्कि आप लोग क्या कर लेना, खवातीन अपने अपने पर्दों का इंतजाम कर लेना। मीना के टेंटों में बाज मर्तबा हाजिया हज कमेटी से जाने वाले टेंटों में औरतों को भी शामिल कर लिया जाता, ऐसी इत्तलात आती। एक ही टेंट में थोड़े हिस्से में खवातीन भी रहना पड़ता, बाद हिस्से में मर्द हजरात को भी रहना पड़ता। अगर ऐसी सूरत हाल है तो आप लोग दरमियान में एक पर्दा मार ले, खवातीन एक तरफ हो जाए और मर्द हजरात एक तरफ हो जाए। तो इस तरीके से पर्दा करना हमारी अपनी जिम्मेदारी है। याद रखे, इतने मुक़द्दस सफर में और पाकीज़ा सरजमीन पर अगर आंखों की पर्दा न करे और शरीफ पर्दा का भी एहतमाम न करे तो उसकी वजह से बहुत से बेबरकती और नहुसत, यहाँ तक के बाज मर्तबा हज मुतासिर होने के बहुत ज्यादा इम्कानात रहते। तो इसलिए मर्द हजरात भी खवातीन से इख्तिलात से दूर रहे और खवातीन भी मर्द हजरात के इख्तिलात से दूर रहे। उसके लिए दोनों के लिए, मर्दों के लिए भी शरीफ पर्दा है, खवातीन के लिए भी शरीफ पर्दा है। इसका ख्याल आपको सफरे हज में भी करना है। बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि सफरे हज में पर्दा नहीं है, वहां पर इख्तिलात हो जाता है, उमूम बलवा है, कदम कदम पे मर्द हजरात का मिलाप हो जाता है। इसकी वजह से हम क्या कर सकते हैं, बेपर्दा हो सकते हैं और पर्दे का एहतमाम से गुरेज किया जा सकता है। ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। ये हमारी अपनी जिम्मेदारी है, बड़ी जिम्मेदारी के साथ इस चीज की तरफ तवज्जो दिला रहा हूँ। तो हम खवातीन को, मर्दों को अपने अपने टेंटों में क्या करें, उमूमन मर्दों के टेंट अलग होते, खवातीन के अलग होते, लेकिन बाद मर्तबा दोनों के कंबाइन भी हो सकता है। तो कंबाइन अगर है तो पर्दे का इंतजाम कर लेना चाहिए। ये था हज का पहला दिन। हज का पहला दिन खत्म हो गया, कोई बड़ा काम नहीं। पहला फर्ज अदा हुआ तो एहराम बांध लिए और क़ियाम मीना हो गया, सुन्नत की अदायगी हो गई। दूसरा दिन हज का 9वीं ज़िलहिज्जा, 9वीं ज़िलहिज्जा हज का दूसरा दिन। उस दिन करने का पहला काम, हज का दूसरा फर्ज वुकूफ़ अरफा अदा करना है, परफॉर्म करना है। उसके लिए मैदान अरफा की रवानगी। और दूसरा काम उस दिन, उस रात में, अरफा की रात में
میدان عرفہ سے مغرب کا وقت ہونے کے بعد مزدلفہ روانہ ہونا ہے، مزدلفہ روانہ ہونا ہے، اور وہاں پر جا کر مغرب عشاء ایک ساتھ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد کنکریاں چن لینا ہے اور نماز فجر تک آرام کر لینا ہے۔ حج کا دوسرا دن پہلا کام وقوف عرفہ کی ادائیگی، اس کے لیے میدان عرفہ جانا ہے۔ عموماً 9 ذی الحجہ کی نماز فجر کے بعد سارے لوگوں کو میدان عرفہ لے جانے کا انتظام کیا جاتا ہے، یقینی طور پہ ہوتا ہے۔ البتہ اس سے پہلے بھی، یعنی 9 ذی الحجہ کی مغرب کے بعد ہی یا عشاء کے بعد ہی بعض ٹراول والے، حج کمیٹی والے کیا کرتے ہیں، لوگوں کو عرفات کے میدان میں لے کر چلے جاتے پہلے سے۔ جب بھی چلے جائیں آپ، جب 9 ذی الحجہ کے دن آپ میدان عرفہ پہنچ جائے تو آپ کو کیا کرنا، اگر ظہر سے پہلے تک پہنچے ہیں تو آپ لوگ تیاری کر لینا۔ کیا کر لینا؟ تیاری کر لینا۔ اس بات کی تیاری کر لینا کیونکہ اب وقوف عرفہ کا وقت شروع ہوتا ہے زوال کے بعد سے۔ زوال کے بعد سے وقوف عرفہ کے لیے تیار ہونا ہے، تو زوال سے پہلے یعنی ظہر کی نماز کا جب وقت شروع ہوتا ہے اس سے پہلے ہم کو کیا کرنا ہے، ویل پریپیئرڈ ہو جانا ہے، مکمل تیار ہو جانا ہے۔ سرودیا سے فارغ ہو جائیے، کھانے سے فارغ ہو جائیے، کیونکہ جیسا ہم نے آپ کو بتایا وقوف عرفہ کا مسنون طریقہ، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ظہر کی نماز ظہر کے وقت اور پھر عصر کی نماز کو بھی ظہر کے وقت، یعنی 2 نمازوں کو ایک ساتھ ملا کر ادا کی مسجد نمرہ میں، خطبہ دیا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم جبل رحمت کے دامن میں آ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وقوف عرفہ فرمایا۔ مغرب تک کھڑے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تسلسل کے ساتھ کنٹینیوسلی دعائیں فرمائی۔ یہ ساری تفصیلات آپ لوگوں کے سامنے آ چکی ہے، تو ہم کو بھی کیا کرنا ہے، سوال کا وقت جیسے شروع ہو جائے تو اس کے بعد ہمیں مسنون طریقے کے مطابق نمازیں ادا کر لیں۔ ایک آپشن 2 نمازوں کو ایک ساتھ ادا کرنے کا بھی ہے، ظہر کے ساتھ عصر بھی پڑھ لیں، ظہر کے ساتھ عصر بھی پڑھ لیں، اور اگر کوئی ٹینٹوں میں رہنے والے، مسجد نمرہ والے تو یقینی طور پر پڑھیں گے کیونکہ وہاں کے امام صاحب کیا کرتے ہیں، مسجد نمرہ کے ظہر کی نماز علیحدہ پڑھاتے ہیں، عصر کی نماز اس کے بعد پڑھاتے ہیں جماعت کے ساتھ، ان کو تو پڑھنا ہی پڑھنا ہے۔ البتہ باقی تمام لوگ جو ٹینٹوں میں رہتے اور ٹینٹوں میں جو جماعتوں کا اہتمام ہوتا ہے اور ٹینٹوں میں رہ کر جو لوگ وقوف عرفہ کرتے ہیں، تو ایسے لوگوں کے لیے مسئلہ یہ بھی ہے کہ وہ لوگ چاہے تو ٹینٹوں میں رہتے ہوئے بھی ظہر کو ظہر کے وقت میں پڑھ لیں اور ظہر کے ساتھ عصر کو بھی پڑھ سکتے، یا نہیں تو ظہر کو ظہر کے وقت میں پڑھنے کے بعد عصر کے وقت کا آنے کا انتظار کریں، اور جب عصر کا وقت آ جائے تو عصر کو عصر کے وقت میں پڑھ لیں۔ یہ 2 آپشن ٹینٹوں میں رہنے والوں کے لیے ہے، مردوں کے لیے بھی ہے، خواتین کے لیے بھی ہے، اس میں کوئی اختلافی مسئلہ نہیں ہے۔ پڑھنے والے 2 نمازوں کو بھی ایک ساتھ پڑھ لے سکتے، جمع بین الصلاتین کر سکتے، یا علیحدہ ظہر کو ظہر کے وقت میں اور عصر کو عصر کے وقت میں پڑھ لیں۔ البتہ نمازوں سے فارغ ہونے کے بعد آپ لوگ کوئی اور عبادت میں، کوئی اور سرگرمیوں میں انوالو نہ ہو جائیں، اور خالص، کیونکہ اللہ کو اس دن صرف عرفہ میں دعائیں کرنا پسند ہے، اور دعائیں عرفہ سب سے افضل ترین دعا ہے، دعائیں عرفہ سب سے افضل ترین دعا ہے، اور اللہ کو اس دن دعا کے علاوہ کوئی اور کام پسند نہیں ہے۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کیا کیا ہے، کثرت سے دعاؤں کا اہتمام کیا ہے، اور تھوڑی دیر کے لیے بھی دعا سے رک جانا اور ڈسکنیکٹ ہو جانا اللہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے گوارا نہیں کیا۔ اس لیے اس پیغام کو آپ لوگ بھی سمجھیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو، اور عرفات کے دن کی دعا کی اہمیت کو سمجھیں۔ بار بار ایسا موقع نہیں ملتا، زندگی میں ایک مرتبہ ایسا موقع ملتا ہے، تو اس موقع کی قدر کیجئے، اور ظہر سے لے کر مغرب تک آپ لوگ تسلسل کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے آپ لوگ کیا کیجئے، دعا کرتے رہے، ٹینٹ میں رہتے ہوئے دعا کریں، اور اس کے بعد جب دھوپ کم ہو جائے
4 बजे के बाद या असर के बाद अपने टेंटों से बाहर निकलकर आसमान के नीचे खुले आसमान में और खड़े होकर भी दुआएं करें। इस तरीके से मुकम्मल वक्त क्या करे, दुआओं में गुजारे। जैसा कि हमने जाना कि वकूफ अरफा फर्ज है और हज के अहम तरीन फराइज में दाखिल है। अरफा हो गया तो हज हो गया एक माने में, और इस फर्ज के लिए बहुत कम वक्त है। जोहर से लेके इसका जो फर्ज वक्त है, जवाल के बाद से यानी जोहर से लेकर नमाज फजर तक, यानी 10 तारीख की नमाज सुबह सादिक तक उसका वक्त रहता है, फर्ज वक्त। अलबत्ता हर हाजी के लिए मगरिब के वक्त, सूरज के डूबते वक्त, सनसेट के वक्त में मैदान अरफा में रहना वाजिब है। अगर कोई जोहर के बाद से किसी भी वक्त में वकूफ अरफा कर लिया तो उसका फर्ज तो अदा हो गया। लेकिन अगर मगरिब के वक्त मैदान अरफा में नहीं था और मगरिब के वक्त, सूरज के डूबते वक्त, सनसेट के वक्त उसने क्या किया, हुदूद अरफा से क्रॉस हो गया, पार कर लिया, तो ऐसे आदमी को दम देना पड़ेगा। फर्ज तो उसका अदा हो गया। सवाल के बाद थोड़ी भी देर उसने इसलिए कर लिया, क़याम कर लिया, ठहर गया, तो फर्ज की अदायगी तो हो गई। लेकिन मगरिब के वक्त मैदान अरफा में मौजूद न होने की वजह से ऐसे हाजी के लिए क्या होगा, देना पड़ेगा। और अगर कोई, अल्लाह न करे किसी की ऐसी नौबत ना आए, अगर हम में से कोई मगरिब तक भी मैदान अरफा नहीं पहुंच सका, ऐसी रुकावटें आ गई, तो अब उसके बाद पहुंचा, मगरिब के बाद पहुंचा, तो मगरिब के बाद पहुंचने से भी सुबह सादिक तक आप क्या कर सकते हैं, वकूफ अरफा कर सकते हैं। वकूफ अरफा करने से आपका हज अदा हो जाता है। अलबत्ता मगरिब के वक्त मैदान अरफा में ना गुजारने की वजह से उसको दम देना पड़ेगा। और एक वकूफ अरफा का एक जरूरी मसला सुन ले। अगर किसी ने 90 तारीख के दिन, 90 जिलहिज्जा के दिन जोहर से लेके नमाज फजर तक वकूफ अरफा नहीं किया, तो उसको बाकी अरकान तो उसको अदा करना है, लेकिन आइंदा साल उसकी कज़ा करना जरूरी है। उसके बाद उन्होंने तवाफ़े ज़ियारत भी कर लिए, उसके 6 वाजिबात भी कर लिए, लेकिन अहम फर्ज वकूफ अरफा अदा न करने की वजह से वक्त पर, अब उसके बाद सुबह सादिक 10वीं तारीख की सुबह सादिक होने के बाद वकूफ अरफा की फर्ज का टाइम बाकी नहीं रहता, कोई टाइम बाकी नहीं रहता। अब नहीं कर सकते वकूफ अरफा, करना पड़ेगा उसको आइंदा साल, नेक्स्ट ईयर जब भी मौका मिला उनको क्या करना पड़ेगा, इसको रिपीट करना पड़ेगा, यादा करना पड़ेगा, कज़ा करना जरूरी है। इसी तरीके से अगर किसी ने वकूफ अरफा से पहले अपना हज खराब कर लिया, अपना हज फासिद कर लिया, यानी अपने घर वालों से मुलाकात कर ली, ऐसा तो नहीं होता, लेकिन बाज मर्तबा ऐसा हो गया, वकूफ अरफा से पहले ही क्या कर लिया, उसने क्या कर लिया, अपनी बीवी से मुलाकात कर ली, तो उसका हज क्या हो जाता है, फासिद ही हो जाता। इसलिए बहुत केयरफुल रहने की जरूरत है। यह हज का दूसरा दिन था, 90 जिलहिज्जा। हज का तीसरा दिन था, हज का दूसरा दिन ये वकूफ अरफा हो गया, मगरिब का वक्त हो गया। मगरिब का वक्त होने के बाद नमाज मगरिब और ईशा मैदान अरफा में नहीं होती। हाँ, अब यहाँ से हमको मुज़दलिफा रवाना होना है। हज के दूसरा दिन जो 90 जिलहिज्जा है, उसमें जो दूसरा अहम तरीन काम है कि मगरिब के बाद हमको कहाँ पे रवाना होना है, मुज़दलिफा जाना है। पैदल जाने वाले पैदल चले, सवारी के जरिए से जाने वाले, बसों के जरिए से जाने वाले बसों के जरिए से जाए, और मुज़दलिफा पहुंचने के बाद मुज़दलिफा में सबसे पहले क्या करें, नमाज मगरिब और इशा जमा बैनुस सलातैन करे। मगरिब की नमाज पहले पढ़े, फिर इशा की नमाज पढ़े, फिर उसके बाद मगरिब की सुन्नतें पढ़े, फिर उसके बाद इशा की सुन्नतें पढ़े, वाजिब पढ़े। उसके बाद अगर बशाशत है तो आप थोड़ी देर इबादत कर लें, क्योंकि अरफात की रात कभी किधर
کی جو فضیلت ہے اس رات کی اتنی فضیلت ہے. تھوڑی دیر بھی اگر آپ نے عبادت کر لی تو اس کا ثواب ہم کو حاصل ہو جاتا ہے. تھوڑی دیر عبادت کر لے, اس کے بعد سونے سے پہلے, آرام کرنے سے پہلے 7 کنکریاں ہر حاجی احتیاطاً کچھ زائد کنکریاں بھی اپنے پاس رکھ لیں, اور کنکریاں بھی چنے کے کابلی جو چنا ہوتا ہے اس سے بڑے نہ ہو, کابلی چنے کے برابر. کابلی جو چنا ہوتا ہے وہ سائز میں, اور کھجور کی جو گٹھلی ہوتی ہے اس سے بڑی نہ ہو بلکہ اس سے چھوٹے, ایسے کنکریاں, اور کنکریاں بھی نوکیلے نہ ہو بلکہ گول گول ہو. کیا ہے ذرا گول تو ہوتے ہیں نا, ایسے کنکریوں کا انتخاب کرے, اور 70 سے زائد, 70 تو ہونا پڑتا, بعض مرتبہ ہوتے دن کی رمی جس کے لیے ضروری ہو جاتی ہے اس کے لیے کیا کرنا پڑتا, 70 کنکریاں استعمال کرنا پڑتا. تو ایسے تمام لوگ کیا کریں, 70 کنکریاں کم سے کم اور اس سے زیادہ بھی کنکریاں چن لیں, کیونکہ مزدلفہ میں کنکریاں زیادہ ملتے ہیں, تو اس اعتبار سے کنکریاں چن لے اور آرام کر لے, آرام کر لے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مزدلفہ میں مسجد مشعر حرام کے پاس آئے, اور وہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مغرب اور عشاء کی نماز جمع بین الصلاتین کی, اور اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آرام کرنے کو ترجیح دی. حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر دن کا معمول ہوا کرتا تھا تو نماز عشاء کے بعد بھی انفرادی عبادت میں مصروف ہو جاتے تھے, منہمک ہو جاتے تھے, لیکن اس دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کی سہولت کے لیے, آسانی کے لیے, چونکہ نیکسٹ ڈے آنے والا دن حج کا مصروف ترین دن آنے والا ہے, حج کا جو تیسرا دن ہے 10ویں ذی الحجہ, اس دن حاجیوں کو بہت سے کام انجام دینا ہے, اور نماز فجر سے ہی کئی کام شروع ہو جاتے ہیں. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رات عرفات کی رات آرام کرنے کو ترجیح دی, اور اول وقت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم آرام کر لیے, تو نماز فجر کے لیے اول وقت میں اٹھے اور نماز فجر کو اول وقت میں ادا کی. اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مشعر حرام میں وقوف مزدلفہ فرمایا, دعاؤں کا اہتمام فرمایا. حج کا تیسرا دن, حج کا تیسرا دن 10ویں ذی الحجہ, اس دن نماز فجر ہماری وادی مزدلفہ میں ہو رہی ہے. 10ویں ذی الحجہ کی نماز فجر کہاں پر ہو رہی ہے, مزدلفہ میں ہو رہی, وادی مزدلفہ میں ہو رہی. تو اول وقت میں نماز فجر ادا کر لیں. یہ حج کا تیسرا دن ہے, اور اس دن پہلا کام وقوف مزدلفہ ہے. اس دن کا پہلا کام وقوف مزدلفہ ہے. سب سے پہلا کام اس دن کا کیا ہے, وقوف مزدلفہ ہے. اور دوسرا کام قربانی ہے, رمی ہے. دوسرا کام رمی ہے, تیسرا کام قربانی ہے, چوتھا کام حلق ہے, اور پانچواں کام طواف زیارت ہے. یہ حج کا تیسرا دن ہے. حج کا تیسرا دن 10ویں ذی الحجہ, نماز فجر ہماری کہاں پر ہو رہی ہے, وادی مزدلفہ میں ہو رہی ہے. تو نماز فجر کو اول وقت میں ادا کر کے پہلا کام ہم کو جو کرنا ہے یہ وقوف مزدلفہ کرنا ہے, پہلا کام. اور دوسرا کام رمی کرنا ہے, تیسرا کام قربانی کرنا ہے, چوتھا کام حلق کرنا ہے, اور پانچواں کام طواف زیارت کرنا ہے. یہ سارے کاموں کا وقت شروع ہو جاتا ہے فجر سے. نہیں, وقوف مزدلفہ کا بھی وقت شروع ہو جاتا ہے صبح صادق سے, اور پھر رمی کا وقت بھی شروع ہو جاتا ہے صبح صادق سے, اور قربانی کا وقت بھی شروع ہو جاتا ہے صبح صادق سے, اور حلق کا وقت بھی شروع ہو جاتا ہے صبح صادق سے, اور طواف زیارت جو حج کا تیسرا اہم ترین فرض ہے اس کا وقت بھی شروع ہوتا ہے 10ویں ذی الحجہ کی صبح صادق سے. تو یہ حج کا سب سے مصروف ترین دن ہوتا ہے. حج کا تیسرا دن 10ویں ذی الحجہ, پہلا کام وقوف مزدلفہ کر لینا, یا نماز فجر اول وقت میں ادا کر کے اشراق تک, سورج کے نکلنے تک ہم سب کو کیا کرنا ہے, دعا کرنا ہے. اور یہ ضروری نہیں ہے کہ یہ پورا وقت دعا میں گزارے. اگر کسی نے پورا وقت گزارا تو بہت اچھا, اور اگر کسی نے تھوڑا سا بھی وقت گزار لیا, چلتے چلتے
वादी मुज़दलिफा के हुदूद में चलते चलते भी उसने क्या कर लिया, दुआओं का एहतमाम करता रहा, तो उसका क्या वक़्फ़े मुज़दलिफा अदा हो जाता है। है बात समझ में? अलबत्ता इस बात का एहतमाम करना, सुबह सादिक से पहले पहले कोई हुदूद मुज़दलिफा पे किरास नहीं करना। सुबह सादिक से पहले पहले कोई भी क्या नहीं करना, मुज़दलिफा के बाउंड्रीज को क्रॉस नहीं कर देना। इस किसी ने भी सुबह सादिक यानी 10वीं जिलहिज्जा की सुबह सादिक से पहले पहले मुज़दलिफा के बाउंड्रीज को, हुदूद को क्रॉस कर दिया और मिना में दाखिल हो गया और फिर दोबारा नहीं आया अंदर नमाज फजर के वक्त और वक़ूफ़ मुज़दलिफा नहीं किया, तो ऐसे आदमी को दम देना पड़ता। हाँ, अलबत्ता कोई उज़्र है, शरई उज़्र है, वो मुफ्ती साहब से पूछ लेना, आप बाद में मिलकर पूछ लेना, इन लोगों के लिए वक़ूफ़ मुज़दलिफा माफ है। या जो लोग अरफात के मैदान से निकले लेकिन नमाज फजर और इशराक तक भी नहीं कर सके, मुज़दलिफा नहीं पहुंच सके, ऐसे उज़्र की वजह से, या रात में पहुंच गए थे, बीमार पड़ गए, बुखार आ गया पास हाजियों को, तो उसकी वजह से उनको मुज़दलिफा से लेकर मीना को या कहीं मक्के को ले जाना पड़ा, तो ऐसे लोग अगर सुबह सादिक से पहले क्या करते हैं, मुज़दलिफा को क्रॉस कर लेते हैं, हुदूद मुज़दलिफा को पार कर लेते हैं, तो ऐसे लोगों के लिए भी मुज़दलिफा का हुकूफ माफ हो जाता है, दम देने की जरूरत नहीं है। वरना तो मर्दों को और तमाम जिसको उज़्र नहीं है, ऐसे तमाम लोगों को इस बात का एहतमाम करना है कि सुबह सादिक नमाज फजर के बाद थोड़ी देर क्या करना चाहिए, दुआ करके ही मुज़दलिफा से मिना के लिए, जमरात के लिए रवाना होना है। चलिए, दूसरा काम उस दिन अगर मुज़दलिफा से निकले और चलते चलते जमरात आ गया तो जमरात कर लीजिए। उस दिन रमीए जमरात हज का वाजिब है, अहम तरीन वाजिब है दूसरा, और जमरे उला बड़े जमरे की रमी करना है, हमारे लफ्जों में बड़े शैतान की रमी करना है और उसको 7 कंगरियां मारना है। तो उसका वक्त सुबह सादिक से शुरू होता है, 10वीं जिलहिज्जा की सुबह सादिक से ही रमी का वक्त शुरू हो गया। आप फजर से लेके 11 जिलहिज्जा की सुबह सादिक यानी आने वाली फजर, जुमला टोटल 24 घंटे का टाइम रहता आपने 10 जिलहिज्जा की रमी करने का। ये बात अच्छी तरह से नशी कर ले। फजर के बाद से ही जब भी मौका मिले, 10 बजे मौका मिले कर लो, 11 बजे मौका मिले कर लो, 12 बजे मौका मिले जवाल से पहले कर लो, या जवाल के बाद मौका मिले कर लो, असर के बाद मौका मिले कर लो, मगरिब के बाद मौका मिले कर लो, इशा के बाद मौका मिले कर लो, रात 10 बजे के बाद मौका मिला कर लो, 12 बजे के बाद मौका मिला कर लो, 2 बजे के बाद मौका मिला कर लो, 4 बजे के बाद मौका मिला कर लो, लेकिन इतनी ताखीर न करो कि 11 जिलहिज्जा की सुबह सादिक हो जाए। 11 जिलहिज्जा की सुबह सादिक से पहले पहले क्या कर लेना चाहिए, उस दिन की रमी कर लेना चाहिए। क्या समझ में? उस दिन हज का तीसरा काम कुर्बानी है। जिन हाजियों की रमी हो गई, जिन हाजियों की रमी हो गई, तो ऐसे हाजियों को क्या कर लेना चाहिए, रमी होने के बाद कुर्बानी कर लेना चाहिए। सर कुर्बानी तो अपने इख्तियार में नहीं है। अगर आपने अल-राजी बैंक, सऊदी की जो बैंक है, उसको दिए हैं या हज कमेटी वालों के जरिए से उसको दिए हैं, तो आप लोग क्या करें, रमी होने के बाद आप क्या कर सकते हैं, कुर्बानी का वक्त चूंकि आप लोगों के लिए मुतय्यन नहीं है, अलबत्ता उन्होंने जो वक्त आपको दिया है, जिन्होंने देते हैं लोग 10 बजे का वक्त देते, किसी को 12 का देते, जो भी वक्त दिए हैं, तो आप क्या करें, उसके बाद हलक करें, उसके बाद हलक करें। असल में देखिए 10वीं जिलहिज्जा के दिन हमारे पास ये पहले रमी होना, फिर कुर्बानी होना, फिर हलक होना, ये 3 वाजिबात 1 by 1 होना। नंबर 1 पे रमी होना, फिर नंबर 2 पे कुर्बानी होना, फिर नंबर 3 पे
हलक होना। लेकिन क्योंकि आज के हालात में कुर्बानी करना अपने इख्तियार में नहीं है, रमी करना अपने इख्तियार में है और हलक करना अपने इख्तियार में है, लेकिन कुर्बानी करने का अमल बहुत मुश्किल हो गया है आज, और तकरीबन लोगों के लिए कुर्बानी करना आसान नहीं है, बल्कि नामुमकिन है पूरे लोगों का इतने वक्त में कुर्बानी कर लेना। और अपने तौर पर कुर्बानी करना जाकर इम्पॉसिबल हो गया है, बहुत ही मुश्किल हो गया है। तो कुर्बानी करना अपने इख्तियार में नहीं है। तो मौजूदा जमाने में अगर तरतीब बदल गई, क्या हो गया? कुर्बानी से पहले हलक, अगर हलक हो गया तो कोई बात नहीं, और अभी रमी नहीं हुई, हमारी कुर्बानी कर दी गई, करने वाले तो भी क्या है, आपको कोई बात नहीं, दम देने की जरूरत नहीं है। तरतीब के उलटने से मौजूदा जमाने में इस मसले में सहूलत है कि आपको दम देने की जरूरत नहीं। अलबत्ता एहतमाम ये करे, जो चीज हमारे कंट्रोल में है, रमी करना अपने कंट्रोल में है और हलक करना अपने कंट्रोल में है, आप रमी पहले कर लो, उसके बाद आप क्या कर लें, थोड़ी देर के बाद हलक कर लें। हलक होने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह आपके पूरे पाबंदियां खत्म हो जाते। इहराम की जो पाबंदियां थी ना, तलबिया पढ़ के जो पाबंदियां शुरू हुई थी, नियत करके तलबिया पढ़ने के बाद से तकरीबन पूरे नहीं, तकरीबन 99% पाबंदियां खत्म हो जाते हलक करते ही। अब सारी चीजें हमारे लिए जायज हो जाती, सिले हुए कपड़े पहनना, खुशबू लगाना, बाल काटना, नाखून काटना, सब जायज हो जाते। अलबत्ता एक पाबंदी बाकी रह जाती, अभी तक किसी का तवाफ ज़ियारत नहीं हुआ है, तो तवाफ ज़ियारत करने से पहले कोई अपनी बीवी से मुलाकात न कर ले। मौका नहीं है, करना जरूरी भी नहीं है, मौका भी नहीं मिलता, लेकिन मसला बताना जरूरी है, मसला बताया जा रहा है। कभी ऐसा मौका आ जाता, बाज़ लोग क्या करते मालूम, मीना से निकलकर अपनी होटल को आ जाते, अजीजिया आ जाते तवाफ ज़ियारत करने के लिए, और थके हुए रहते, सो जाते, उसके बाद शैतान गालिब हो जाता और मुलाकात हो जाती, मीटिंग हो जाती। तो उसकी वजह से क्या होता, तवाफ ज़ियारत की नीयत से आए थे, थोड़ा आराम कर लेंगे, गुस्ल कर लेंगे, रेस्ट ले लेंगे, तो उसके बाद क्या हो जाता, मसला बिगड़ जाता। तो तवाफ ज़ियारत से पहले अगर किसी की स्पेशल मीटिंग हो गई था, इस तरीके से स्पेशल मीटिंग हो गई, तो उसको क्या करना, पेनाल्टी में, अरे बोलो पेनाल्टी में क्या देना है, दम देना पड़ता। याद रख लीजिए, बुदना देना पड़ता, दम नहीं, बुदना देना पड़ता। बड़ी कुर्बानी, या तो ऊंट की या तो बैल की, गाय की कुर्बानी देना पड़ता। चलिए, ये हज का तीसरा दिन था, 10वें ज़िलहिज्जा। उस दिन कोशिश ये कीजिए आप लोग, सबसे पहले रमी कर लें, कुर्बानी कर लें, हलक कर लें। उसके बाद आप लोग क्या कर लें, अगर रात में आप लोग तवाफ ज़ियारत के लिए जाना चाहते तो तवाफ ज़ियारत के लिए भी जा सकते, लेकिन हमारा मशवरा ये है कि 10वीं तारीख के दिन में भी और 10वीं तारीख की रात में भी मस्जिद हराम में हुजूम ज्यादा रहते। कई लोग क्या करते, तवाफ ज़ियारत के लिए निकल चुके होते, इसलिए आप लोग क्या करें, वो दिन इंतजार कर लें, ये कामों से फारिग हो जाए, यानी रमी से, कुर्बानी से, हलक से, उसके बाद तवाफ ज़ियारत की उसकी तैयारी कर ले। हज का चौथा दिन 11वीं ज़िलहिज्जा, ये हज का चौथा दिन है। उस दिन करने के काम तीनों जमरात की रमी है, और दूसरा काम, अगर तवाफ ज़ियारत नहीं किए तो तवाफ ज़ियारत कर लेना, और अगर कुर्बानी नहीं किए 10वीं तारीख को कुर्बानी कर लेना, और अगर हलक नहीं किए तो हलक कर लेना। यानी जो काम पेंडिंग में है पहले दिन का, अगर नहीं किए तो 11 तारीख के दिन क्या कर लेना, पहले वो काम कर लेना। लेकिन रमी अगर नहीं की है 10वीं तारीख की, तो उसकी कज़ा आप 11 तारीख को नहीं कर सकते। उसकी रमी अगर नहीं की है, आप मिस हो गई क्या 10 तारीख की, तो 11 तारीख की उसकी कज़ा है क्या, नहीं है, उसको इसके लिए दम देना पड़ेगा आपको। अलबत्ता आप क्या कर सकते हैं, कुर्बानी अगर मिस हो गई पहले दिन 10वीं तारीख को, तो 11 तारीख को कुर्बानी करने का टाइम बाकी है, दिन भी बाकी है,
ٹائم بھی باقی ہے. اور اگر حلق بھی نہیں کیے 10 تاریخ کو تو آپ کیا کر سکتے ہو؟ 11 تاریخ کو حلق بھی کر سکتے ہیں. اور اگر طواف زیارت نہیں کیے تو طواف زیارت کا بھی دن باقی ہے، وقت باقی ہے. تو 11 تاریخ کے دن آپ کیا کریں؟ طواف زیارت کر لیں. اور یاد رکھیں 10 تاریخ کی شام میں اگر کسی نے طواف زیارت نہیں کیا تو ایسے تمام مرد عورتوں کو 11 تاریخ کو تو طواف زیارت کرنا ضروری سمجھو، کیونکہ 12 تاریخ کے دن بہت کم وقت باقی رہتا اور پھر مینا سے نکلنے کا وقت بھی رہتا. تو ایسے وقت میں مکۃ المکرمہ جانا پھر آ کر رمی کرنا یہ مشکل ہو جاتا. اس لیے آپ لوگوں کے لیے مشورہ ہے 10 تاریخ کی شام میں ہی کیا کر لیں؟ طواف زیارت کر سکتے تو کر لینا، یا نہیں تو کم سے کم 11 تاریخ کو مس نہیں کرنا. یہ لکھ لیجیے آپ اپنے ذہنوں میں، 11 تاریخ میں کرنے کا کام. اگر 10 تاریخ کی رات میں طواف زیارت نہیں ہوا تو ہم کو کیا کرنا چاہیے؟ 11 تاریخ کے دن نماز فجر کے بعد اس دن یا اس رات میں طواف زیارت کر لینا چاہیے 11 تاریخ. اچھا، اس دن حج کا یہ چوتھا دن ہے اور 2 کام کرنے کے ہیں. ایک، تینوں جمرات کی رمی کر رہا ہے، پہلا کام. اور اس کا وقت شروع ہوتا ہے ظہر سے، زوال سے. اس دن وقت بدل رہا ہے، ذرا پہلے دن کی طرح وقت نہیں ہے رمی کا، بلکہ کیا ہو رہا ہے؟ بدل رہا ہے. یہاں سے اس کا وقت شروع ہوتا زوال سے شروع ہوتا اور کب تک باقی رہتا؟ 12 تاریخ کی مغرب فجر تک باقی رہتا. 12 تاریخ کی فجر تک باقی رہتا. تو زوال سے پہلے اس دن کی رمی نہیں کرنا. البتہ آپ لوگوں کے لیے ایک مشورہ ہم دیتے ہیں کہ 11 ذی الحجہ کے دن جو حج کا چوتھا دن ہے، آپ لوگ کیا کریں؟ نماز فجر کے بعد فوراً مکۃ المکرمہ روانہ ہو جائے طواف زیارت کرنے کے لیے. سب سے اچھا اور سہولت والا عمل بتا رہا ہوں، فجر پڑھ لو، ٹھنڈا وقت رہتا، فوراً نکل جاؤ، یا فجر سے پہلے نکل جاؤ، جاگے مسجد حرام میں نماز پڑھو، کوئی مسئلہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، پڑھنے کے بعد طواف زیارت کر لو، پھر تھوڑا رک کر کیا کر لو؟ صحیح کر لو. طواف زیارت کرنے کے لیے، صحیح کرنے کے لیے آپ کا کتنا بھی وقت لگیں دے، دن لگ جان دے یا مغرب ہو جان دے، ہو جان دے، تب بھی آپ کیا کر لو؟ طواف زیارت اور صحیح کر لو. اس کے بعد واپس ہی ہوتے ہوئے اس دن کی رمی کرتے ہوئے ٹینٹوں کو آ جاؤ، کیونکہ رمی کا وقت باقی ہے نا. سوال سے شروع ہوا کب تک رہتا؟ فجر تک رہتا. اگر آپ مکے سے نکل گئے آنے کے بعد آپ کیا کر سکتے؟ رات میں رمی کر سکتے. ایک آپشن. دوسرا آپشن، 11 ذی الحجہ کے دن نماز فجر کے بعد نہیں نکل سکے آپ طواف زیارت کے لیے، ہمارا ایک مشورہ ہے کہ زوال کے بعد آپ کیا کر لیجیے؟ رمی کر لو، اور رمی کرنے کے بعد آپ کیا کیجیے؟ مکۃ المکرمہ کے لیے چلے جائیے طواف زیارت کرنے کے لیے، اور طواف زیارت کر لو اور صحیح کر لو، اور اس کے بعد کتنی بھی رات ہو جائے واپس ہو جاؤ، واپس ہو جائیے، کیونکہ رمی ہو گئی، پریشانی کی بات نہیں. اور اگر سوال کے بعد رمی نہیں کرے دھوپ کی وجہ سے تو آپ کیا کیجیے؟ عصر کے بعد کر لو، عصر کے بعد کر کے کیا کر لیجیے؟ طواف زیارت کے لیے نکل جائیے، یا مغرب کے بعد کرو یا عشاء کے بعد کرو، پھر فوراً طواف زیارت کے لیے چلے جائیے اس دن. اب آپ بولیں گے اگر ہم عشاء کے بعد نکلیں گے تو مینا کی رات کا قیام نکلت ہو جائے گا نا، توڑنا پڑے گا نا. تو یاد رکھیے طواف زیارت ادا کرنے کے لیے اگر کوئی مکۃ المکرمہ جاتا ہے تو اس کے لیے مینا کا قیام چھوڑا جا سکتا ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ دن کے حصے کو بھی کر سکتے ہیں، رات کے حصے کو بھی کیا کر سکتے ہیں؟ آپ چھوڑ سکتے ہیں، اور پوری رات حرم میں گزار کر آپ کیا کر سکتے ہیں؟ طواف زیارت اور صحیح کر کے واپس گھر کے بعد بھی کیا کر سکتے؟ مینا کو آ سکتے. اور حج کا 5واں دن 12 ذی الحجہ، یہ حج کا 5واں دن ہے. اس دن کرنے کا کام تینوں جمرات کی رمی ہے، اور اس کا بھی وقت شروع ہوتا ہے سوال کے بعد سے آنے والے صبح صادق تک، 13 کی صبح صادق تک اس کا وقت رہتا ہے. اس کے بعد آپ لوگ آپ کی سہولت سے اور انتظامیہ کے ڈائریکشن دینے کے حساب سے آپ لوگ اس کی کیا کر لیجیے؟ رمی کا انتظام کر لیجیے. ٹھیک ہے. اگر 12 کی تاریخ نماز فجر تک بھی اگر آپ نے طواف زیارت نہیں کیا ہے نا، طواف زیارت 12 کی مغرب تک فجر تک بھی نہیں کیے تو
से पहला काम फजर पढ़ने के बाद आप तवाफ ज़ियारत के लिए चले जाइए मक्कतुल मुकर्रमा, चले जाइए, जाकर क्या कर लीजिए आप लोग, पहले तवाफ ज़ियारत कर लो, सही कर लो, उसके बाद आते हुए आप क्या कर लीजिए, रमी कर लो, क्योंकि टाइम बाकी है, कब तक बाकी है, फजर तक बाकी है अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये चंद ऑप्शन मैंने आपके लिए बता दिए हैं तवाफ ज़ियारत के। तो इस तरीके से अल्हम्दुलिल्लाह हज के 5 दिन मुकम्मल हो गए। अगर किसी हाजी का वक्त 13 ज़िलहिज्जा की सुबह सादिक मिना में हो जाए, हुदूद मिना में, तो ऐसे हाजी के लिए चौथे दिन की रमी भी क्या हो जाती है, वाजिब हो जाती है। तो उसको वहां पर क्या करना चाहिए, ठहर कर या मक्का आकर चौथे दिन की रमी के लिए भी आना पड़ेगा। अगर मक्का आ गया 12 की रात में, तो फिर भी क्या करना पड़ेगा, उसको 13 तारीख को जाकर क्या करना पड़ेगा, रमी करना पड़ेगा। तो ये थे हज के 5 दिन और हर दिन क्या क्या काम होना है, ये सारी तफसीलात हमने आपके सामने रखी है। एडिटर इन चीफ चॉइस न्यूज मोहम्मद महमूद अजहर को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।